बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की 75 साला तारीख में पहली बार पाकिस्तान के मुख्तदर और ताकतवर तरीन हलकों को काफी ठोक बजाकर काफी वाजे और दो टोक अंदाज में पैगाम पहुंचाया गया है। आज इमरान खान ने पाकिस्तान में मार्शाल्लाह के ताबूत को हमेशा के लिए समंदर गर्क कर दिया है और अब ऐसा लग रहा है कि अगर कुछ चीजें इस तरफ को गईं जिस तरफ को पाकिस्तान के मफाद में नहीं है, जिस तरफ पाकिस्तानी कौम इन्हें जाता हुआ नहीं देखना चाहती, तो फिर बहुत जल्द तुर्की जैसे हालात होंगे। बहुत ही खुसूसी एक क्लिप भी मैं आपके सामने चलाऊंगा जो बड़ा वाजे है और जिसने बहुत से हलकों को एक जानिब हिलाकर तो रख दिया है, लेकिन ये मुस्तकबिल की एक बड़ी वाजे, साफ और शफाफ तस्वीर है जो इस वक्त सामने आ चुकी है। जबकि एमक्यूएम इस हद तक परेशान हो चुकी है और बाप ने जबरदस्ती शादी तो करवा दी, लेकिन लड़का एक तो नाअहल था, लड़का ख्याल नहीं रखता, ऊपर से बाप ने जबरदस्ती शादी करा दी और लड़की रो रही है, एहतजाज कर रही है। और अब इस हद तक उसकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ गई है कि इन्होंने कहा है कि हम थूकते भी नहीं है, लानत भेजते हैं हम इस हुकूमत पर, और इस तरह की बातें की हैं फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं कि असल कहानी इसके पीछे क्या है और इस वक्त पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती हैं। इनसे ही आगाज कर लेते हैं, खान साहब के पैगाम पर बाद में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, अगर हम पिछले 3 से 4 दिन की डेवलपमेंट्स को देखें तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं और बहुत तेजी से चीजें सामने आ रही हैं। एक तरफ तो इत्तेहादी फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं जो कि इस वक्त ना हुकूमत के मजे ले रहे हैं और अपनी सियासत का भी बेड़ा गर्क कर रहे हैं। आजाद उम्मीदवार भी अपनी सियासत को खराब होता देखकर भूटानी साहब भी बोल पड़े हैं, एमक्यूएम बोल पड़ी है, जेयूआई बोल रही है, एएमपी इस वक्त सीख पा है, सारे खुल के सामने आ रहे हैं। तो अब ऐसा लग रहा है कि अचानक इत्तेहादियों की नाराजगी की कई एक वजूहात हो सकती हैं, ये सिर्फ एक वजह नहीं है। इसको हम एनालाइज कर लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो जाए। एक ये है कि कारकर्दगी कोई नहीं है और इत्तेहादियों ने भारी कीमत चुकाई है इंपोर्टेड का साथ देकर। डैमेज कंट्रोल करने के लिए हो सकता है ये सब कर रहे हों और एक तरह का परसेप्शन बना रहे हों ताकि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। एक तरह की आप इसे डबल गेम कह सकते हैं। बल्कि आप इनका एक छोटा सा क्लिप देख लें और इनकी जरा फ्रस्ट्रेशन देखें कि किस हद तक ये इस वक्त फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं। अनत भेजते हैं, इज्जत भी नहीं मिले तो उसके ऊपर हम थू करते हैं। मैं इनके रवैये के खिलाफ, इनके बातों के खिलाफ वॉकआउट करता हूं और ये बता के जा रहा हूं कि इनके होते हुए ना असेंबली चल सकती है ना हुकूमत चल सकती है। ये समझते नहीं है लोगों को जरा सी एक हकीर चीज के ऊपर क्या जवाब दिए इन्होंने। इस तरह के लोग हमें इस तरह के जवाब देंगे, अब माइक पर यहाँ आए। से हम उस तरफ बैठने में देर नहीं लगाएंगे। मुझे अपने हलके की आवाम ने मुंतखब करके भेजा है, किसी एरे गैरे नथु खैरे की मिन्नतें करने के लिए नहीं भेजा है। तो नाज़रीन इकराम, आपने देखा कि ये किस हद तक इस वक्त परेशान है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि ये ड्रामेबाजी हो और ये कहीं किसी और तरफ से हिदायत दी गई हो, क्योंकि बहुत ही अक्लमंद और बहुत ही कैलकुलेशन करने वाले ये लोग होते हैं। अगरचे कैलकुलेशन मिस कैलकुलेशन में और एडवेंचर मिस एडवेंचर में और तजर्बा इतना नाकाम हुआ कि इसने अब लैब को ही जलाकर राख कर देना है और फिर शायद दोबारा एक्सपेरिमेंट करने का मौका भी ना मिल सके। तो दूसरी पॉसिबिलिटी है कि हिदायत की गई हो कि मार्केट में ये खबरें चलेंगी तो ही अवाम का गुस्सा ठंडा होगा। ये एक बारीक नुक्ता है जिसे आपने समझना है और चाहे सोशल मीडिया हो या फिर इमरान खान का एहतजाज जो जुलाई में है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये ज़हन में रखना है कि अवाम ने या इमरान खान ने अपनी कैंपेन को स्लो नहीं करना। तीसरी पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि इमरान खान का दबाव हो और असल में ही न्यूट्रल्स ने इंपोर्टेड हुकूमत को घर भेजने का फैसला कर लिया हो। और चौथा ये भी हो सकता है कि इत्तेहादी इनडायरेक्ट मैसेज भेज रहे हों उन्हें, जिन्होंने इन्हें इस हुकूमत के साथ मिलने का कहा, जिन्होंने इन्हें फंसा दिया और ये हुकूमती इत्तेहाद की इस दलदल के अंदर अपनी टांगे फंसा बैठे हैं और ये कह रहे हैं कि जो स्क्रिप्ट लिखा गया या तो उसमें कुछ तब्दीलियां करें या फिर हमें यहां से निकालें। बहरहाल एक चीज बड़ी वाज़ेह है
کہ 4 پاسبلٹیز کے اندر یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ خان کی پاپولیرٹی اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اب اسے ختم کرنا، مینج کرنا، اس کے اندر 2 نمبریاں کرنا بھی پاسبل نہیں رہا. جبکہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو کہ آنا چاہیے اگر تو وہ آج آ جاتا ہے تو عمران خان کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کم ہوگا اور ضمنی انتخابات کے نتائج پر اگر پاکستان کے مقتدر حلقے اثر انداز نہیں ہوتے تو بھی ٹرسٹ بنے گا. لیکن اگر سب کچھ اصول ضابطے قانون کے مطابق ہوتا ہے تو نہ صرف دوریاں کم ہوں گی بلکہ یہ بھی واضح ہو جائے گا کہ نیوٹرل سچ میں نیوٹرل ہیں. ناظرین اکرام، پھر اگر یہ پنجاب گورنمنٹ گرتی ہے تو وفاق میں تو حکومت گرتے دیر نہیں لگے گی. ایک چیز ہے کہ جب سیاستدان لڑتے ہیں تو ایک بات ہوتی ہے کہ جمہوریت خطرے میں ہے، مارشل لا ملک میں نافذ ہو سکتا ہے، نظام لپیٹا جا سکتا ہے، سیاستدان سارے بندے کے پتر بن جائیں. سیاستدان ذرا ہوش کے ناخن لیں، عقل کریں، ورنہ دما دم مست کلندر ہو جائے گا اور حالات سب کے خلاف ہو سکتے ہیں. خفیہ طاقتیں جو پس پردہ رہ کر اقتدار سنبھالتی ہیں وہ منظر عام پر آ کر اقتدار سنبھال سکتی ہیں. یہ باتیں ہوتی بھی ہیں اگر خانہ جنگی اور اس طرح کے حالات بن جاتے ہیں. یہاں تک کہ 25 مئی کو ایسے حالات بن جانے تھے کہ یہ سب کچھ ہو جاتا. اور اس سب میں کس کا نقصان تھا؟ اس میں سب سے زیادہ نقصان عمران خان کا تھا. اس میں امپورٹڈ حکومت نے تو سیاسی شہید بن جانا تھا، انہیں ایک نیریٹو مل جانا تھا. خان جسے نظر آ رہا تھا کہ پوری قوم میرے ساتھ ہے، وہ کیوں اس نظام کو لپیٹنے جائے گا؟ وہ کیوں مقتدر حلقوں کے ساتھ لڑنا چاہے گا جب اسے پتا ہو کہ مقتدر حلقے بھی پاکستان کی بقا کے لیے بہت ضروری ہیں؟ تو اب جو کہا جا رہا تھا کہ جمہوریت خطرے میں ہے، اس پر آج ایک بہت واضح اور 2 ٹوک پیغام آیا ہے، اور وہ بھی اس قوم کی طرف سے. یہ وہ قوم ہے، اگر ہم اپنی تاریخ دیکھیں تو جب مارشل لا آیا ہے تو ہم نے اسے خوش آمدید کہا. ہم نے جب حکومتیں گئیں تو اس وقت مٹھائیاں بھی تقسیم کی، کھلے دل سے ویلکم بھی کیا. لوگ پوچھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ ترکی والے حالات کیوں نہیں ہوتے جب مارشل لا لگتا ہے؟ لوگ ٹینکوں کے سامنے کیوں نہیں لیٹتے؟ ہمیں اپنی فوج سے محبت ہے مگر فوج کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے، ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، مارشل لا نہیں لگنا چاہیے. اس سے ادارے کی ساکھ متاثر ہوتی ہے، فوج پر سوالات کھڑے ہوتے ہیں. ہمارے دفاع کی پہلی اور آخری لائن ہماری فوج ہی ہے اور وہ رہے گی، اور ہمارے جوان ہمارا دفاع کرتے رہیں گے. پھر نواز شریف یا ایسے لوگوں کی خاطر کون ٹینکوں کے آگے لیٹتا؟ اردگان جیسا کوئی آتا تو ہی یہ منظر سامنے آتا. اب یہ ذرا کلپ سنیں اور دیکھیں کہ عوام کا مزاج بدل چکا ہے، اور پہلی مرتبہ ایسا لگ رہا ہے کہ 75 سال میں پہلی دفعہ مقتدر حلقوں کو اور ان پس پردہ قوتوں کو ٹھوک بجا کر ایک واضح پیغام دیا گیا ہے. پریڈ گراؤنڈ کے اندر ثابت کریں گے کہ پاکستان ایک زندہ قوم ہے، ایک قوم. ٹینکوں کے آگے بھی لیٹ جائیں گے، حکم کریں آپ. اس کی ضرورت نہیں ہے، ابھی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف اس وقت اپنی قوم کی خواتین، اپنے نوجوانوں کی، اپنی قوم کی ضرورت ہے کہ جب آپ اپنی آواز بلند کریں گے، اور میں کہوں کہ ساری قوم ہماری ہمیشہ فیملیز نکلتی ہیں، بچے بھی نکلتے ہیں. تو آپ نے خان صاحب کی گفتگو کو سنا. ایک جوان بولا کہ ضرورت پڑی تو ہم ٹینکوں کے آگے بھی لیٹیں گے، اور خان صاحب نے کہا کہ ضرورت نہیں ہے ابھی. ایک تو اس ابھی پر غور کریں، لیکن اگر کچھ ہوتا ہے تو یہ بھی کر کے دیکھ لیں گے. عمران خان اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستانی قوم کی ایک سرخ لکیر بن چکا ہے، جس کے ساتھ چھیڑخانی کی گئی تو معاملات ہاتھ سے نکل جائیں گے. سوشل میڈیا پر عوام کی آواز اس بات کی غماز ہے کہ یہ معاملہ اب بڑا مختلف بن چکا ہے. عمران خان اس وقت اس قوم کو جگا چکا ہے، تاریخ بدل چکا ہے. طاقتوروں کو عوامی کٹہرے میں اس نے لا کھڑا کیا ہے، بغیر کچھ بولے عمران خان نے سب کچھ کہہ دیا ہے، اور بیرونی محاذ پر امریکہ اور تمام دوسرے آقاؤں کے منصوبوں کو بری طرح بے نقاب کر دیا ہے، اور ان کو پوری دنیا میں ذلیل و رسوا کر دیا ہے. آج نہیں تو کل باجوہ اینڈ ایڈمنسٹریشن پر کتابیں لکھی جائیں گی تو یہ سب ایکسپوز ہوں گے. تو عوام کا اس وقت کا مزاج بدل چکا ہے. خان کے سامنے اس طرح کھڑے ہو کر بات کرنا ایک انڈیکیٹر ہے، یہ ایک ٹریلر ہے جسے سمجھنا بہت ضروری ہے. ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے.